बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आगे करते हैं। क़ाला, कहा, हज़रत याकूब ने कहा, यानी यूसुफ के वालिद ने कहा, या बुनैया, ए मेरे बच्चे। एक वर्ड है इब्न, क्या लड़के के माने में आता है। जब उसी को प्यार और मोहब्बत से बोला जाता है, इसको अगर आप नाम याद रख पाए तो इसमें तस्गीर बोला जाता है। तो फ़ाइल के वजन पे हम लाते हैं, अब आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह बुक 4 में। तो फ़ाइल के वजन पे लाते हैं हम उसके अंदर प्यार और मोहब्बत डालने के लिए, छोटा दिखाने के लिए। या बुनैया, ए मेरे बच्चे, ए मेरे बच्चे। ला तक़सुस, ये आ चुका है इससे पहले, क़स्सा यक़ुस्सु, बयान करना। ला तक़सुस, मत बयान करो। तो आप देख रहे हैं कि क़स्सा यक़ुस्सु था, यक़ुस्सु, या सौद पे तशदीद के साथ था। ठीक है, मतलब जब तशदीद आ गई इसका मतलब कोई भी वर्ड दो मरतबा पढ़ा जा रहा है। जब इसको हमने ऑर्डर बनाया तो ऑर्डर में लास्ट वाला क्योंकि साकिन होता है, तो हमने दोनों सौद को अलग अलग कर दिया। क्योंकि क्योंकि तशदीद में ऑलरेडी पहला वाला साकिन होता है, तो हम बात को भी साकिन कर देंगे तो पढ़ा ही नहीं जाएगा। हम तशदीद वाले वर्ड को इस तरह अलग कर देते हैं। जो भी वर्ड इस तरह का आएगा, मद्दा या मुद्दू फैलाना, ला तमदुद, के ना, सब्बा या सुब्बू उड़ेलना, ला तस्बुब, सब्बा या सुब्बू गाली देना, ला तस्बुब। तो जब भी लास्ट वाला वर्ड तशदीद होता है, डबल होता है, तो ऑर्डर नहीं में वो अलग अलग हो जाता है, क्योंकि नहीं में लास्ट वाले अल्फ लेटर को हमें साकिन करना होता है। शायद मैं अपनी बात बता पाया। या बनिया, ए मेरे बच्चे, ला तक़सुस, मत बयान करना, रुया का, अपने इस ख्वाब को। रुया मतलब ख्वाब। अला इख्वती का, अपने भाइयों पर। ठीक है ना, अब उर्दू में हम नहीं बोलते हैं अपने भाइयों पर बयान मत करना, उर्दू में हम बोलते हैं अपने भाइयों से बयान मत करना। लेकिन सब हर जगह की अपनी अपनी जो है ताबीर होती है। अरबिक वाले अला के साथ बोलते हैं। तो तुम मत बयान करना, तुम मत बयान करना अपना ये ख्वाब, अला इख्वती का, अपने भाई से। इख्वती का, इख्वा सिंगुलर है प्लूरल? प्लूरल है सर। सिंगुलर क्या है? अखुन। अखुन। तो अखुन की दो प्लूरल प्लूरल आती है। एक तो अखुन की प्लूरल होती है इख्वतुन, और इख्वा जो होगा ये राउंड सा के साथ होगा, जो आपको ये शुबा देगा कि ये फेमिनिन है। हालांकि जग, मतलब बिल्कुल सबको मालूम है कि जो है इख्वतुन ये मैस्कुलिन होता है। तो जब भी मैस्कुलिन फेमिनिन हमें देखना होता है तो हम सिंगुलर के भरोसे देखते हैं, प्लूरल के भरोसे नहीं देखते हैं। और एक और इसकी प्लूरल आती है, शायद मैंने बताया हो क्या आती है, इखवान। ठीक है ना, इखवान। तो अखुन जमा इखवान या इखवतुन दोनों प्लूरल आती है। यहाँ पे यही राउंड वाली था, जब मिल के आती है तो लंबी बन जाती है। तो हो जाएगा ला तखसुस रुया का, मत बयान करना अपना ख्वाब, अला इखवती का, अपने भाइयों से। ठीक है, फयकीदू लका कैदा। फा मतलब तो, यकीदू, कादा यकीदू चाल चलना, फयकीदू तो वो चाल चलेंगे, प्लूरल है, लका तुम्हारे खिलाफ, कई दन सख्त चाल या एक चाल। है ना, क्लियर है यहाँ तक? जी सर। ठीक है ना। कौला या बुनैया, ए मेरे बच्चे, ला तखसुस रुया का, मत बयान करना अपना ख्वाब, अला इख्वती का, अपने भाइयों से। फयकीदू तो वो चाल चलेंगे, लका तुम्हारे खिलाफ, कई दन एक चाल। इन शैताना, बेशक शैतान, लिल इंसानी, इंसान के लिए, अदुव्वुन, अदुव्वुन मतलब खुदा मतलब दुश्मन। दुश्मन। अदुव्वुन जमा आदा, आदा हमजा रहेगा लास्ट में, दुश्मन के बारे में। और मुबीन इससे पहले आ चुका है, क्या मतलब है? खुला जाहिर। खुला, जाहिर, बिल्कुल वाजे। बेशक शैतान इंसान का वाजे दुश्मन है। कौला या बुरैया, कहा है मेरे बच्चे, ला तखसुस रुया का, मत बयान करना ख्वाब अपना,
अला इखवती का, अपने भाइयों से, फयकीदू, तो वो चाल चलेंगे, लका, तुम्हारे खिलाफ, ला प्रीपोजिशन का और वाला, कैदन, एक चाल या सख्त चाल, इन शैताना, बेशक शैतान, लिल इंसानी, इंसान के लिए, अदुव्वुम मुबीन, वाज़े दुश्मन है। कोई मुझे बताएगा कि शैताना क्यों है, शैतानी या शैतानी क्यों नहीं है? शैताना क्यों है? जबर क्यों आया है? इंसान का है ना, मुजाफ मुजाफ इलैहि की वजह से। तो क्या हमने पढ़ा जेर है कि आता है। मुजाफ पे जबर आता है? नहीं, इसको तो जेर आता है, तो ये क्यों जबर है? अ, कोई इन्ना बताए? की वजह से, बेशक प्रपोजिशन की हाँ, वजह से भी। प्रीपोजिशन नहीं, इन्ना और इसके अखवात, इन अल्लाह, इन शैताना, इन्ना अन्ना किन्ना लैता लअल्ला, इन्ना अन्ना का अन्ना लाकिन्ना लैता लअल्ला, जब भी नॉमिनल सेंटेंस पे आता है तो उसके सब्जेक्ट को हालत नसब में कर देता है। इन शैताना, बेशक शैतान इंसान के लिए, इंसानी पे तो जेर लाम प्रीपोजिशन की वजह से है, और अदुव्व मुबीन उसके प्रेडिकेट है, खबर है, और खबर पे ये है हालत रफा है। क्लियर है आरफा? चले आगे। मुझे इसमें ये बताइए कि इन्ना बावजूद प्रपोजिशन होने के शैताना पे जबर रहेगा। इन्ना किसने कहा कि प्रीपोजिशन है? इन्ना प्रपोजिशन नहीं है। तो लका वाला जो है ऊपर लाइन में एंड में, लका लाम तो प्रपोजिशन है, तो फिर का पे जबर क्यों है? चलिए, अगर हम उसको लकी कर दें तो क्या कुछ मायने में चेंज आएगा? नहीं, माने में तो चेंज नहीं है, अच्छा, तो मुझे फीमेल बताइएगा, हो जाएगा। मुझे बताए, हाँ तो फीमेल हो जाएगा, हजरत यूसुफ फीमेल है? नहीं। नहीं है। तो ये जो प्रीपोजिशन, सॉरी, ये, हाँ, प्रोनाउन है, ये प्रोनाउन है ना, ताकी के, ये प्रोनाउन है ना। हम्म। प्रोनाउन कभी चेंज नहीं होते, इसको हम बोलते हैं इस्तिलाह में मबनी। प्रोनाउन मबनी होते हैं, का हमेशा का ही रहेगा। हम बोलेंगे उसको कि वो हालत जर में है, लेकिन अगर आप लकी कर देंगे तो फीमेल के लिए माना ही बदल जाएगा। तो प्रोनाउन जो होता है, चाहे वो अंता, अंतुमा, अंतुम रहे, चाहे का की के रहे, उसके अंदर कभी भी कोई चेंजिंग नहीं आती है, इट्स कॉल्ड मबनी। क्लियर? ओके जी, अलग। इस तरह के 7 चीजें हैं जिनके अंदर कभी चेंजिंग नहीं आती है जबर जेर पेश की। वो किसी भी हालत में रहे, बोला जाएगा कि हालत जर में, लेकिन आएगी नहीं। उसी में से डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन भी है। आपने हाजा को देखा है कभी हाजी हो जाए, मतलब हाजा मैस्कुलिन नहीं। वाला, या हाजू हो जाए, कभी नहीं। देखा आपने? नहीं। तो इसको हम मबनी बोलते हैं, आप उसको एडवांस में पढ़ेंगे, लेकिन आपने पूछा तो मैंने आपको बता दिया। चले ओके आगे। जी। वकदालिका, और इसी तरह, कदालिका इसी तरह, और इसी तरह, यजतबी का, 2 वर्ड है, एक इज्तबा यजतबी, चुन लेना, सिलेक्ट कर लेना, का मतलब आपको किसके बारे में आ रहा है ये? यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे यूसुफ अलैहिस्सलाम। जब इसको आप लिखेंगे इज्तबा यजतबी, तो इज्तबा को ऐसे लिखेंगे, या पे खड़ा जबर के साथ, इज्तबा, इज्तबा यजतबी, यजतबी में भी आ रहेगा जैसा कि यहाँ पे है, ऐसे आ रहेगा, इज्तबा यजतबी। यजतबी का मतलब वो चुनेगा। आपको बोल रहा हूँ मैं चुनूंगा, कैसे बोलेंगे? में। मैं प्रेजेंट। चुनूंगा। हाँ, अ, अलिफ अस्तबी अस्तबी। हाँ, अजनबी, अजनबी, अस्तबी। जी। नजतबी हम चुनेंगे, तजतबी तुम चुनोगे, जी। ठीक है ना, तजतबी ना तुम फीमेल चुनोगे। जब भी नया वर्ब आए उसको 4-5 तरह इस्तेमाल कर लेंगे अगर, तो फिर उस पर आपकी ज़्यादादारी हो जाएगी, वो आपको याद भी आसानी से हो जाएगा, उसका इस्तेमाल भी आप सीख पाएंगे। वकदालिका, और इसी तरह, यजतबी का, चुन लेगा तुमको, रब्बू का, तुम्हारा रब। चुनने का काम रब कर रहा है, इसलिए वो फाइल है, और फाइल हालत रफा में होता है, इसीलिए रब्बू के ऊपर पेश आया है। तुम्हारा रब चुन लेगा, व युअल्लिमुका, और तुमको इल्म सिखाएगा। इसका माजी है अल्लमा, लाम पे तशदीद के साथ, अल्लमा। मुदारे यहाँ पे लिखा हुआ है युअल्लिमु, अल्लमा युअल्लिमु, और मजदर आता है तालीमन, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन।
اسی سے بنا ہے معلم، ٹیچر کو کہا جاتا ہے معلم از the teacher, the one who is giving knowledge. تو وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ، اسی طرح چن لے گا تمہارا رب تم کو، ربک، وَيُعَلِّمُكَ، اور تم کو سکھائے گا، تم کو علم دے گا. جو ہم نے پہلی کلاس میں پڑھا تھا کہ عربک کی خاصیت یہ ہے کہ ایک ورڈ سے کئی ورڈ بنا دیتا ہے. اب علم سے علمہ جاننا، علمہ جنوانا، کسی کو بتانا. یہ نا علمہ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہم نے نالج گین کیا، اور یعلم کا مطلب ہم دے رہے ہیں نالج. وَيُعَلِّمُكَ، اور وہ تم کو سکھائے گا. کیا سکھائے گا؟ من تأویل الاحادیث، تعویل بولتے ہیں حقیقت کو، اصلیت کو. احادیث حدیث کی جمع ہے. ایک تو ہمارے یہاں اصطلاح میں حدیث استعمال ہوتا ہے پروفٹ محمد کے اسٹیٹمنٹ کے لیے، یہاں پہ وہ معنی نہیں ہے. کوئی بھی بات چیت جو ہوتی ہے اس کو ہم حدیث یا احادیث، اس کے پلورل ہے حدیث جمع احادیث. اور وہ تم کو سکھائے گا باتوں کی حقیقت. ٹھیک ہے، وہ تم کو سکھائے گا باتوں کی حقیقت، اور اسی باتوں کی حقیقت میں ایک چھوٹا سا وہ بھی آ جائے گا، یعنی خوابوں کی تعبیر، خوابوں کی حقیقت، کیونکہ وہ بھی ایک بات ہے. تعویلی پہ زیر من کی وجہ سے ہے، اور احادیث پہ زیر مضاف ہے. باتوں کی حقیقت، تعویل. ٹھیک ہے نا. بنا ہے یہ ورڈ اول، یؤول سے اول فرسٹ بولا جاتا ہے، یعنی جہاں سے شروعات ہو رہی ہے، جو اصل، جو مین ہے کہ نا، اسی سے بنا ہے. لیکن آپ تعویل کا مطلب بس یاد رکھیے، حقیقت. تو وَيُعَلِّمُكَ، اور وہ تم کو سکھائے گا، من تعویل الاحادیث، باتوں کی حقیقت. وَيُتِمُّ، وہ ہے مضارع، اتم یتم، اتماما، کمپلیٹ کر دینا. ٹھیک ہے نا، کمپلیٹ کر دینا. ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں کام تمام ہو گیا، وہی والا ورڈ ہے تمام، ختم کر دینا، کام تمام. تو وَيُتِمُّ، اور مکمل کر دے گا، نعمتہ، اپنی نعمت. وہی اردو والا نعمت ہے بلیسنگ. علیک، تم پر. ایک انسان کا نبوت کا درجہ حاصل کرنا بحیثیت انسان سب سے اعلیٰ درجہ ہے، اس سے اوپر کوئی درجہ نہیں ہو سکتا. کیونکہ انسان نبوت خود سے حاصل نہیں کر سکتا. تو نبوت کا مل جانا انسان کیا معراج، انسان کی معراج ہے. انسان کے مطلب آپ یہ بولے کہ دنیا کا سب سے عظیم انسان کون ہے، انسان کی ہم بات کر رہے ہیں. نبی سب سے عظیم انسان ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے چن لیا. اسی کو کہا اپنی نعمت کو کمپلیٹ کر دے گا، اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے بطور انسان. وہ یتم نعمت، اور وہ مکمل کر دے گا اپنی نعمت. علیک، تم پر. یا بھی اعلیٰ پہ پوزیشن ہے، اس کے باوجود کانشٹن سے نہیں آئے گا، صرف مبنی ہے. وعلی آل یعقوب، اور یعقوب کی آل پر، یعنی اولاد پر. آل اولاد کو بولا جاتا ہے، اس کی نسل کو بولا جاتا ہے. وَكَمَا أَتَمَّهَا، جیسا کہ اس نے کمپلیٹ کیا. ہاں لوٹے گا نعمت کی طرف، کیونکہ وہ مؤنث تھا تو یہ بھی مؤنث ہوگا. کما اتم النعمہ، جیسے کہ اس نے نعمت کو مکمل کیا. علی ابویک، تمہارے والدین پر. ورب اصل میں ہے، یہ ورڈ اصل میں ہے ابن. اب بولتے ہیں ہم ابا کو. ٹھیک ہے، اور اب سے بن گیا ابوین. ابا اما دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ ابا اما کے لیے نہیں استعمال ہوا ہے، بلکہ ابا اور دادا اور اوپر کے لوگوں کے لیے استعمال ہوا ہے. دو والد، یعنی ابا بھی اور اس کے اوپر دادا وغیرہ بھی. تو ہو جائے گا کما اتمہا، جیسے کہ اس نے کمپلیٹ کیا. علی ابویک، تمہارے والد پر. من قبل، اس سے پہلے. کون کون؟ ابراہیم، اسحاق، حضرت ابراہیم اور حضرت اسحاق. ان ربک، بے شک تمہارا رب. علیم، بہت زیادہ جاننے والا ہے. حکیم، بہت زیادہ حکمت والا ہے، وزڈم والا ہے. تو یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا کہ ان آیا، اس کی وجہ سے ربا کا، تو آپ اس کو ربو کا یا ربی کا نہیں بول سکتے، کیونکہ ان اپنے اسم کو، یعنی مبتدا کو، یعنی سبجیکٹ کو حالت نصب میں کرتا ہے. تو واپس سے دیکھیے آئے، وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ، اسی طرح چن لے گا وہ تم کو، ربک، تمہارا رب. وَيُعَلِّمُكَ، اور تم کو سکھائے گا، من تأویل الاحادیث، باتوں کی اصل. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ، اور اپنی نعمت کو مکمل کرے گا، علیک، تم پر. وعلی آل یعقوب، اور یعقوب کی آل پر، یعقوب کی اولاد پر.
کما جیسا کہ، اتما اس نے مکمل کیا، ہاں اس کو یعنی نعمت کو، علی ابوئی کا تمہارے والدین پر. میں نے بتایا کہ والدین سے مراد آگے نام آ رہا ہے ابراہیم اور اسحاق، یعنی دادا اور پردادا. کما اتمہا جیسے کہ اس نے کمپلیٹ کیا اس کو تمہارے والدین پر، من قبل اس سے پہلے. کون ہے وہ؟ ابراہیم و اسحاق، ابراہیم اور اسحاق، یعنی ان دونوں کو بھی جس طرح اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا، ان پر اپنی نعمت کو مکمل کیا، ویسے ہی تم کو بھی وہ نبی بنانے والا ہے. ان ربک علیم حکیم، بے شک آپ کا رب بہت زیادہ جاننے والا اور بہت زیادہ حکمت والا ہے. یہ آخری آیت نمبر 5 کا ترجمہ کیجیے. یہ آواز آ رہی आपने ہے؟ कहा, आवाज आ रही है اب آ رہی ہے. जी. आपने कहा, ए मेरे बेटे, मत बयान करना रुया का अपना ख्वाब, अला इख्वातिका अपने भाइयों पर, फकीदू तो वो चलेंगे, लका तुम्हारे तुम्हारे खिलाफ, तुम्हारे लिए, कैदन एक चाल. प्लॉट बोलते हैं इसको. ठीक है. इन्न शैताना बेशक शैतान है, लिल इंसानी इंसानों के लिए, अदुव्वन दुश्मन, मुबीन खुला. आप कर पाएंगे अगले आयत का आप या भी नहीं? तो कोशिश करते हैं. चलिए. वकज़ालिका इस तरह, ये यजतबी का, जी यजतबी का, ये तभी का चुन लिया था ना, चुन चुनेगा, लिया, चुनेगा तुमको, का भी है ना. चुनेगा. हाँ, वकज़ालिका इस तरह, यजतबी का चुनेगा, रब्बु का आपको, आपके रब, व और यू अल्लीमू का आप आपको सिखाएगा, मिन फ्रॉम के लिए, और तवीली तवीली हकीकत, अल अहद बात बात नहीं, हाँ बात दी. ये इसका नहीं आ रहा सर हमको आगे से, मतलब कि मेरा नोट भी सही से नहीं. ठीक जी है ना. चलिए तब मैं कर देता हूँ. जी. तावील अहादीस, बातों की हकीकत, वयुतिम्बु और कंप्लीट करेगा, निअमतहु अपनी नेमत को, अलैका तुम पर, वाला आल याकूब और याकूब की औलाद पर, कमा अतम्महा जैसा कि उसने मुकम्मल किया, अला अबवई का तुम्हारे वालिदैन पर, मिन कबलु इससे पहले, इब्राहीमा व इसहाक. कौन कौन है वो? इब्राहिम और इसहाक. इन रब्बक अलीमुल हकीम, बेशक तुम्हारा रब बहुत ज्यादा जानने वाला और बहुत ज्यादा हिकमत वाला है. एक चीज समझिएगा, आलिम का क्या मतलब होता है? इल्म वाला. ठीक है. और आलिम और अलीम का क्या मतलब होता है? अलीम का मतलब क्या होता है? मतलब वो बहुत भी ज्यादा इल्म जानने वाला. वाला, बहुत ज्यादा जान. तो फ़ाइल का जो स्ट्रक्चर है वो इसलिए आता है किसी चीज की ज्यादती को बताने के लिए. तो अल्लाह ताला के लिए जब हम जिक्र कर रहे हैं, और तो मैं आपको एक दो बात बताना चाह रहा हूँ. एक तो उसका मतलब भी बताना चाह रहा हूँ और अरबी का मिजाज भी बताना चाह रहा हूँ. बहुत ज्यादा का जब हम तर्जुमा कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि उसके लिए अलग से कोई वर्ड मौजूद है. अरबी के अलीम का आना खुद इस बात को बता रहा है कि बहुत ज्यादा का माना है, वरना तो आलिम का तर्जुमा रहता. अलीम बहुत ज्यादा जानने वाला. अल्लाह ताला के लिए इस तरह की जो सिफात का जिक्र किया जाता है, तो उसमें स्पेसिफिकली, क्योंकि आलिम एक इंसान भी हो सकता है लेकिन अलीम सिर्फ अल्लाह ताला हो सकता है. तो अलीम और हकीम, कदीर, खबीर, बसीर, समीع, ये सर वजन है फ़ईल के. फ़ईल का वजन, इस तरह के बहुत सारे वर्ड वजन है. वजन मतलब स्ट्रक्चर, जिन स्ट्रक्चर पे आने के बाद बहुत ज्यादा का माना या लगातार का माना या हमेशा का माना ऐड हो जाता है खुद ब खुद. आलिम किसी एक सिचुएशन को जानता है, अलीम हर सिचुएशन को जानता है. आलिम को इल्म हासिल करना पड़ता है कहीं से, अलीम हमेशा से खुद ब खुद इल्म वाला होता है.
تو یہ سارے فرق ہیں جو عالم اور علیم میں ہیں. تو بس ذہن میں رکھنے کی بات یہ ہے کہ فعیل کے وزن پہ جب بھی کوئی کوالٹی آئے گی تو اس کے اندر ہم بہت زیادہ کا معنی خود سے ایڈ کر دیں گے، اور یہ عربی کی خاص بات ہے. کلیئر؟ Yes, sir. آگے دیکھتے ہیں. لقد کان فی یوسف، لام اور قد دونوں الگ الگ ورڈ ہے. دونوں کا یہاں پہ لانے کا مقصد زور دینا کسی بات پہ، انسسٹ کرنا. بے شک ہے، تحقیق ہے، البتہ تحقیق ہے، یہ سب اردو والے ترجمہ کرتے ہیں. کیا ہے؟ کانا ہے فی یوسف، یوسف میں، و اخوتہ اور اس کے بھائیوں میں، آیات نشانیاں، للسائلین پوچھنے والوں کے لیے، پوچھنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں، ہے نا. تو لقد کان فی یوسف، بے شک یوسف میں اور ان کے بھائیوں میں، یعنی ان کے قصے میں کہنا چاہ رہے ہیں، فی یوسف و اخوتہ آیات نشانیاں ہیں، للسائلین پوچھنے والوں کے لیے. آیات یہ جمع ہے آیتن کی. ایک تو قرآن کی آیت ہوتی ہے، اور دوسرے آیت قرآن نے بھی استعمال کیا ہے نشانی کے معنی میں، جو چیز کو دیکھ کر ہم جو ہے سبق لیتے ہیں، ٹھیک ہے، سائن جسے وہ بولتے ہیں. تو بے شک یوسف اور ان کے بھائی میں نشانیاں ہیں، للسائلین سوال کرنے والوں کے لیے. سے پہلے نہ جانے میں نے تذکرہ کیا ہے کہ سائل کا لفظ دو معنوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. ایک تو سوال کرنا، کوشچن کرنا، اور دوسرا سائل کا لفظ بھیک مانگنے والے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ بھی سوال کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. انگلش میں بھی ہم یوز کرتے ہیں آس کا لفظ کوشچن کے لیے بھی، اور آسکنگ بیگر، بیگر کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. تو خیر بہرحال عربک میں تو کیا ہی جاتا ہے. تو سائل، سائلین، ٹھیک ہے نا، لام پریپوزیشن سوال کرنے والوں کے لیے. کلیئر ہے؟ Yes, sir. ایک دو آیت اور دیکھیں گے. اذ قالوا لیوسف، جب کہا، قالا سنگولر تھا، قالوا پلورل ہے، جب کہا، لیوسف یوسف سے، واخوہ سوری سے نہیں بلکہ لام تاکید کے لیے، بے شک یوسف، جیسے لقد میں لام آیا تھا زور دینے کے لیے، ویسے لام آتا ہے کسی بھی ناؤن پہ زور دینے کے لیے. بے شک یوسف، واخوہ اور اس کا بھائی. اب یہ سنگولر ہے، یہ اخوا نہیں ہے، اخو ہے. کون ہے بھائی؟ کون سا بھائی کی بات ہو رہی ہے؟ معلوم؟ क्या اخوہ کون سا بھائی کی بات ہو رہی ہے؟ یوسف اور اس کا بھائی या बिन्यामीन. بنیامین کی بات ہو رہی ہے. بے شک یوسف اور اس کا بھائی، احبو زیادہ محبوب ہے، الا ابینا ہمارے والد کے. کون بول رہا ہے؟ یہ باقی بھائی بول رہے ہیں. ہمارے والد کے زیادہ قریب ہے، زیادہ محبوب ہے. ونحن عصبہ اور ہم لوگ، نحن مطلب وی، عصبتن، عصبہ کہتے ہیں گروہ کو، جماعت کو، ٹھیک ہے نا، جو اکثر و بیشتر جو ہے 3 سے لے کر کے 9 تک کی تعداد ہوتی ہے، اس طرح کے گروہ اور جماعت کو ہم بولتے ہیں عصبہ. یوسف اور اس کے بھائی یعنی بنیامین، یہ دونوں زیادہ محبوب ہے، کمپیریٹیو ڈگری زیادہ محبوب ہے، الی ابینا ہمارے والد کے. ونحن عصبہ حالانکہ ہم لوگ گروہ میں، یعنی ہماری تعداد زیادہ ہے، ہم 9 بھائی ہیں، وہ 2 بھائی ہیں دوسرے والدہ سے، لیکن اس کے باوجود ہمارے والد صاحب ان کو زیادہ محبت کرتے ہیں. ان ابانا بے شک ہمارے والد، لفی ضلال مبین، لام تاکید کے لیے، فی مطلب میں، ضلال مطلب بھٹکے ہوئے، گمراہ. یہاں ترجمہ نہیں کریں گے کیونکہ نبی کی بات چل رہی ہے. بے شک ہمارے والد لفی ضلال مبین، واضح غلطی پر ہیں. ٹھیک ہے، لفی ضلال مبین. تو بے شک ہمارے والد واضح غلطی پر ہیں. مبین تیسری بار آیا ہے، واضح کتاب، واضح دشمن، واضح غلطی. ٹھیک ہے نا. اذ قالوا لیوسف، جب ان سب بھائیوں نے کہا، کیا کہا؟ لیوسف کہ یوسف، و اخوہ اور اس کا بھائی، احب زیادہ محبوب ہیں، زیادہ پسندیدہ ہیں، الی ابینا ہمارے والد کے نزدیک، منا ہم سے زیادہ، ونحن عصبہ اور ہم بہت زیادہ تعداد میں ہیں. ان ابانا بے شک ہمارے والد، لفی ضلال مبین واضح غلطی پر ہیں. کلیئر ہے یہاں تک؟ جی. کہاں چلے گئے تھے عارف آپ بیچ میں؟ جی سر. کہاں چلے گئے تھے آپ؟
सर वो काम आ गया था आपको। ठीक है, कोई बात नहीं, चलो कोई कौन बात सा काम? सॉरी सर, मैं बिना पूछे गया। ठीक है, कोई बात नहीं। ठीक है, तो कह रहे हैं कि लक़द काना फी यूसुफा, बेशक यूसुफ में और उनके भाइयों में आयातुन निशानियां हैं, लिस्साइलीन पूछने वालों के लिए। इज़ क़ालू, जब कहा उन्होंने, यूसुफ यूसुफ व अखूहु और उसके भाई, अहब्बु इला अबीना हमारे वालिद के ज़्यादा महबूब है, मिन्ना हमारे मुकाबले में, व नहनु उस्बा और हम एक जमात में हैं, हमारी तादाद ज़्यादा है। इन अबाना बेशक हमारे वालिद, लफ़ी ज़लालिम मुबीन वाज़े गुमराही पर हैं, सॉरी वाज़े गलती पर हैं। एक आयत बस और करेंगे। उख्तुलू यूसुफा, कतला यख्तुलू से ऑर्डर बनेगा उख्तुल, और जमा के लिए बनेगा उख्तुलू। उख्तुलू यूसुफा, कत्ल कर दो यूसुफ को, मार डालो यूसुफ को। अब तुरहूहु, या उसको फेंक दो। तराहा या तुरहु, तरहन फेंक देना, डाल देना, फेंक देना। औ मतलब या, अब इतराहूहु या उसको डाल दो, हु लौटेगा हजरत यूसुफ के लिए, अरदन किसी ऐसी जमीन पर, यखलु लकुम और तुम खाली हो जाएगा तुम्हारे लिए, वजहू चेहरा, अबीकुम तुम्हारे वालिद का चेहरा। आज मैं समझाता हूँ इसको। वजहू अबीकुम तुम्हारे वालिद का चेहरा, व तकूनु और तुम हो जाना, मिन बादिही इसके बाद, कौमन कौम, सालिहीन नेक, उसके बाद तुम नेक कौम बन जाना। तो वालिद का चेहरा तुम्हारे लिए खाली हो जाएगा, मतलब क्या है कि आप जो है वालिद के ज्यादा महबूब हो जाएंगे। जब किसी से हम कोई लगाव रखते हैं, उसकी तरफ चेहरा हम कर रहे होते हैं। तो वजू अबीकुम तुम्हारे, ये जो यखलू है, इसका इसका माजी मुजारे है खला यखलू, खुलूवन, खला यखलू खलवतन, खाली होना, तन्हा होना। यखलू लकुम खाली हो जाएगा तुम्हारे लिए, वजू अबीकुम तुम्हारे वालिद का चेहरा, ठीक है ना, जिसको हम उर्दू में बोलते हैं तवज्जो देना, वजह से बना है, वजह से बना है तवज्जो। जब हम किसी को तवज्जो दे रहे होते हैं, उसकी जानिब वज कर रहे होते हैं। वज का क्या मतलब होता है? चेहरा। सबको देना। वज का मतलब चेहरा होता है, ठीक है ना, उसी से बना है तवज्जो, किसी की तरफ चेहरा करना। क्या? वज का मतलब चेहरा, फेस, वजहुन चेहरा, अच्छा। ठीक है ना। जी जी। तो जी। यखलु लकुम वजहु अबीकुम तुम्हारे वालिद का चेहरा खाली हो जाएगा, यानी उसकी उनकी तवज्जो तवज्जो तुम्हारी तरफ हो जाएगी, उनका अटेंशन तुम्हारी तरफ हो जाएगा। और प्लान क्या है, वतकूनु मिन बादी, अब ये क्योंकि नबी के बेटे हैं तो मालूम है सही क्या है गलत क्या है। उसका प्लान ये बना है कि बाद में तुम नेक बन जाना, और हम भी आजकल बहुत सारे काम ऐसे कर रहे होते हैं कि अभी ये कर लेते हैं, बाद में हम तौबा कर लेंगे। तो एक शैतान की पुरानी चाल है जो आज भी चली जा रही है। वतकूनु काना यकूनु होना, वतकूनु और हो जाना, मिन बादी ही इसके बाद, यानी इस वाक़े के बाद, फेंकने या कत्ल करने के बाद, क्या हो जाना, कौमन सालिहीन नेक कौम हो जाना। क्लियर है? जी सर, क्लियर। एक बार मैं पूरा कर देता हूँ, फिर कॉल डिस्कशन करेंगे। आयत नंबर 5 से आज हमने स्टार्ट किया। कौला या बुनैया, ए मेरे बच्चे, ला तकसुस मत बयान करना, रोया का अपना ख्वाब, अला इख्वती का अपने भाइयों से, फयकीदू तो वो चाल चलेंगे, लका तुम्हारे खिलाफ, कईदन एक चाल, इन शैताना बेशक शैतान, दिल इंसानी इंसान के लिए, अदुव्वुम मुबीन खुला हुआ दुश्मन है। वकज़ालिका और इसी तरह, यजतबी का चुन लिया तुमको, चुन लेगा तुमको, रब्बु का तुम्हारा रब, युअल्लिमुका और तुमको सिखाएगा, मिन ताबीर अल अहादीस बातों की हकीकत या ख्वाब की ताबीर, व युतिम्मु और कंप्लीट करेगा, नेमतहू अपनी नेमत को, अलैका तुम पर, व अला आली याकूब और याकूब की औलाद पर, कमा अतम्महा जैसे कि उसने मुकम्मल किया, अला अबवई का तुम्हारे वालिदैन पर, मिन कब्लु इससे पहले, कौन कौन, इब्राहीम व इसहाक, इब्राहिम और इसहाक। इन रब्बा का बेशक तुम्हारा रब, अलीमुन बहुत ज्यादा जानने वाला, हकीमुन बहुत ज्यादा विजडम और हिकमत वाला है। लक़द कान फी यूसुफ़ा बेशक यूसुफ में, व इख्वती उसके भाइयों में, आयातुन निशानियां हैं, लिस्साइलीन पूछने वालों के लिए। इज़ क़ालू यूसुफ जब उन सब भाइयों ने कहा कि यूसुफ, व अखूहु और उसका भाई, अहब्बु ज़्यादा महबूब है, इला अबीना मेरे वालिद के, हमारे वालिद के,
من نہ ہم سے زیادہ، من مطلب فرام، نہ مطلب ہم، دو ورڈ سے مل کر بنا ہے، ہم سے زیادہ محبوب ہے، ونحن عصبہ اور ہم لوگ جماعت میں ہیں، گروہ میں ہیں، ہماری تعداد زیادہ ہے، ان آبانا بے شک ہمارے والد لفی ضلال مبین واضح طور پر غلطی میں ہیں، اقتلوا یوسفا قتل کر دو یوسف کو، اب اطرحوہ یا اس کو پھینک دو، ارضن کسی ایسی زمین پر، ارض مطلب زمین، یخلو لکم خالی ہو جائے گا تمہارے لیے، وجہ ابیکم تمہارے والد کا چہرہ، ان ترجمہ ہم کر سکتے ہیں تمہارے والد تمہیں توجہ دینے لگیں گے، فتکونوا اور تم ہو جانا من بعد ہی اس کام کو کرنے کے بعد قوما صالحین نیک قوم۔ یہ تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ اگلی کلاس میں کنٹینیو کریں گے، کچھ سوال ہو تو پوچھ لیجیے ورنہ کال ڈسکنیکٹ کرنے جانا ہے۔ سر وہ صبح مطلب؟ عصبۃ الجماعت گروہ، خاص طور سے 3 سے لے کے 9 تک کے افراد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جی سر۔ چلے ٹھیک ہے، یہیں تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ اگلی کلاس میں اگلے قرآن کی کلاس میں کنٹینیو کریں گے۔ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کو سمجھنا مالی آسان سے آسان کر دے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔